चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की वाशिंगटन में कौमी दुआई नाश्ते की तकरीब में शिरकत। अमरीकी हुकाम समेत दुनिया भर के रहनुमाओं से अहम मुलाकातें। बिलावल भुट्टो ने तकरीब से खिताब भी किया। डोनाल्ड ट्रंप को ओहदा संभालने पर मुबारकबाद दी। बिलावल भुट्टो ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, पाक अमरीका ताल्लुकात अच्छी समत में जा रहे हैं, ताल्लुकात में मजीद बेहतरी की गुंजाइश है। एशिया और जनूब मशरकी एशिया की पहली 2 रोज़ा CPA कॉन्फ्रेंस आज पंजाब असम्बली में होगी। पाकिस्तान, बरतानिया और श्रीलंका समेत 20 असम्बलियों के नुमाइंदों की शिरकत। बैनुल अक़वामी पार्लिमानी लीडरशिप पंजाब असम्बली पहुंचना शुरू। इसराइली वज़ीर आज़म के वारंट गिरफ्तारी क्यों जारी किए? अमरीकी सदर ने बैनुल अक़वामी फौजदारी अदालत पर पाबंदियां आयद कर दी। डोनाल्ड ट्रंप ने ICC पर पाबंदियों के एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पर दस्तखत कर दिए। ICC अमले और अहले खाना पर मालियत और वीजा पाबंदियां आयद होंगी। हैदराबाद में वकला और पुलिस के दरमियान तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया। वकला का कौमी शाहरा पर धरना दूसरे रोज भी जारी। कौमी शाहरा बंद होने से गाड़ियों की लंबी कतारें, मुसाफिरों को शदीद परेशानी का सामना। वकला की तहरीक मुल्क भर में फैलाने की धमकी। रहनुमाओं का कहना है कि SSP के तबादले तक एहतजाज जारी रहेगा। एहतजाज वकील के खिलाफ मुकदमा दर्ज होने पर शुरू हुआ। पुलिस के मुताबिक वकील के गाड़ी पर फैंसी नंबर प्लेट और काले शीशे लगे थे। कानून के मुताबिक कार्रवाई की, मगर वकला को तहफ़्फ़ुज़ात थे। सिंध पुलिस ने वकला को जुडिशल इंक्वायरी की पेशकश कर दी। दुश्मनों के खात्मे का मिशन। सिक्योरिटी फोर्सेस का शुमाली वजीरिस्तान के इलाके हसन खेल में एक्शन। 12 खारजी हलाक, असलहा और बारूदी मवाद बरामद। फायरिंग के तबादले में लांस नाइक मोहम्मद इब्राहिम वतन पर कुर्बान। ISPR के मुताबिक खवारिज फोर्सेस पर हमलों और शहरियों की टारगेट किलिंग में मुलव्वस थे। एक टाइटल, 8 टीमें, चैंपियंस ट्रॉफी का स्टेज तैयार। मेगा इवेंट से पहले मैदानों का नया रूप। आज कज़ाफी स्टेडियम का इफ्तिताह। शायकीन आयमा बेग, आरिफ लोहार और अली जफर की धुआंधार परफॉर्मेंस के लिए बेताब। फायरवर्क्स का भी तड़का लगेगा। वजीर आज़म मेहमान खुसूसी। टूर्नामेंट का ऑफिशियल तराना आज रिलीज होगा, टीजर जारी। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी का सुबह सवेरे कज़ाफी स्टेडियम का दौरा। इफ्तिताही तकरीब के इंतजामात का जायजा लिया। कहा, आज पाकिस्तान के लिए फख्र का मकाम है। तामीर नौ का काम मुकम्मल करने का क्रेडिट पूरी टीम को जाता है। शायकीन क्रिकेट और खिलाड़ी स्टेडियम में फराहम करदा जदीद सहूलियात से महजूज होंगे। सैमुल की सीरीज न्यूजीलैंड के बाद जनूबी अफ्रीका की टीम भी लाहौर पहुंच गई। मेहमान टीम को सख्त सिक्योरिटी हिसार में निजी होटल पहुंचाया गया। जनूबी अफ्रीकी टीम 10 फरवरी को न्यूजीलैंड के खिलाफ पहला मैच खेलेगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की वाशिंगटन में कौमी दुआई नाश्ते की तकरीब में शिरकत। अमरीकी हुकाम समेत दुनिया भर के रहनुमाओं से अहम मुलाकातें। बिलावल भुट्टो ने तकरीब से खिताब भी किया। डोनाल्ड ट्रंप को ओहदा संभालने पर मुबारकबाद दी। बिलावल भुट्टो ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, पाक अमरीका ताल्लुकात अच्छी समत में जा रहे हैं, ताल्लुकात में मजीद बेहतरी की गुंजाइश है। एशिया और जनूब मशरकी एशिया की पहली 2 रोज़ा CPA कॉन्फ्रेंस आज पंजाब असम्बली में होगी। पाकिस्तान, बरतानिया और श्रीलंका समेत 20 असम्बलियों के नुमाइंदों की शिरकत। बैनुल अक़वामी पार्लिमानी लीडरशिप पंजाब असम्बली पहुंचना शुरू। इसराइली वज़ीर आज़म के वारंट गिरफ्तारी क्यों जारी किए? अमरीकी सदर ने बैनुल अक़वामी फौजदारी अदालत पर पाबंदियां आयद कर दी। डोनाल्ड ट्रंप ने ICC पर पाबंदियों के एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पर दस्तखत कर दिए। ICC अमले और अहले खाना पर मालियत और वीजा पाबंदियां आयद होंगी। हैदराबाद में वकला और पुलिस के दरमियान तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया। वकला का कौमी शाहरा पर धरना दूसरे रोज भी जारी। कौमी शाहरा बंद होने से गाड़ियों की लंबी कतारें, मुसाफिरों को शदीद परेशानी का सामना। वकला की तहरीक मुल्क भर में फैलाने की धमकी। रहनुमाओं का कहना है कि SSP के तबादले तक एहतजाज जारी रहेगा। एहतजाज वकील के खिलाफ मुकदमा दर्ज होने पर शुरू हुआ। पुलिस के मुताबिक वकील के गाड़ी पर फैंसी नंबर प्लेट और काले शीशे लगे थे। कानून के मुताबिक कार्रवाई की, मगर वकला को तहफ़्फ़ुज़ात थे। सिंध पुलिस ने वकला को जुडिशल इंक्वायरी की पेशकश कर दी।
امن دشمنوں کے خاتمے کا مشن، سیکیورٹی فورسز کا شمالی وزیرستان کے علاقے حسن خیل میں ایکشن، 12 خارجی ہلاک، اسلحہ و بارودی مواد برآمد، فائرنگ کے تبادلے میں لانس نائک محمد ابراہیم وطن پر قربان۔ ISPR کے مطابق خوارج فورسز پر حملوں اور شہریوں کی ٹارگٹ کلنگ میں ملوث تھے۔ ایک ٹائٹل، 8 ٹیمیں، چیمپئنز ٹرافی کا سٹیج تیار۔ میگا ایونٹ سے پہلے میدانوں کا نیا روپ، آج قذافی اسٹیڈیم کا افتتاح۔ شائقین آئمہ بیگ، عارف لوہار اور علی ظفر کی دھواں دار پرفارمنس کے لیے بےتاب۔ فائر ورکس کا بھی تڑکا لگے گا۔ وزیر اعظم مہمان خصوصی، ٹورنامنٹ کا آفیشیل ترانہ آج ریلیز ہوگا، ٹیزر جاری۔ چیئرمین PCB محسن نقوی کا صبح سویرے قذافی اسٹیڈیم کا دورہ، افتتاحی تقریب کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ کہا آج پاکستان کے لیے فخر کا مقام ہے، تعمیر نو کا کام مکمل کرنے کا کریڈٹ پوری ٹیم کو جاتا ہے۔ شائقین کرکٹ اور کھلاڑی اسٹیڈیم میں فراہم کردہ جدید سہولیات سے محظوظ ہوں گے۔ سہ ملکی سیریز نیوزی لینڈ کے بعد جنوبی افریقہ کی ٹیم بھی لاہور پہنچ گئی۔ مہمان ٹیم کو سخت سیکیورٹی حصار میں نجی ہوٹل پہنچایا گیا۔ جنوبی افریقی ٹیم 10 فروری کو نیوزی لینڈ کے خلاف پہلا میچ کھیلے گی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی واشنگٹن میں قومی دعائیہ ناشتے کی تقریب میں شرکت۔ امریکی حکام سمیت دنیا بھر کے رہنماؤں سے اہم ملاقاتیں۔ بلاول بھٹو نے تقریب سے خطاب بھی کیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کو عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی۔ بلاول بھٹو نے میڈیا سے گفتگو میں کہا پاک امریکہ تعلقات اچھی سمت میں جا رہے ہیں، تعلقات میں مزید بہتری کی گنجائش ہے۔ ایشیا اور جنوب مشرقی ایشیا کی پہلی 2 روزہ CPA کانفرنس آج پنجاب اسمبلی میں ہوگی۔ پاکستان، برطانیہ اور سری لنکا سمیت 20 اسمبلیوں کے نمائندوں کی شرکت۔ بین الاقوامی پارلیمانی لیڈرشپ پنجاب اسمبلی پہنچنا شروع۔ اسرائیلی وزیر اعظم کے وارنٹ گرفتاری کیوں جاری کیے؟ امریکی صدر نے بین الاقوامی فوجداری عدالت پر پابندیاں عائد کر دی۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے ICC پر پابندیوں کے ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کر دیے۔ ICC عملے اور اہل خانہ پر مالیت اور ویزا پابندیاں عائد ہوں گی۔ حیدرآباد میں وکلا اور پولیس کے درمیان تنازعہ شدت اختیار کر گیا۔ وکلا کا قومی شاہراہ پر دھرنا دوسرے روز بھی جاری۔ قومی شاہراہ بند ہونے سے گاڑیوں کی لمبی قطاریں، مسافروں کو شدید پریشانی کا سامنا۔ وکلا کی تحریک ملک بھر میں پھیلانے کی دھمکی۔ رہنماؤں کا کہنا ہے کہ SSP کے تبادلے تک احتجاج جاری رہے گا۔ احتجاج وکیل کے خلاف مقدمہ درج ہونے پر شروع ہوا۔ پولیس کے مطابق وکیل کے گاڑی پر فینسی نمبر پلیٹ اور کالے شیشے لگے تھے۔ قانون کے مطابق کارروائی کی مگر وکلا کو تحفظات تھے۔ سندھ پولیس نے وکلا کو جوڈیشل انکوائری کی پیشکش کر دی۔ امن دشمنوں کے خاتمے کا مشن، سیکیورٹی فورسز کا شمالی وزیرستان کے علاقے حسن خیل میں ایکشن، 12 خارجی ہلاک، اسلحہ و بارودی مواد برآمد، فائرنگ کے تبادلے میں لانس نائک محمد ابراہیم وطن پر قربان۔ ISPR کے مطابق خوارج فورسز پر حملوں اور شہریوں کی ٹارگٹ کلنگ میں ملوث تھے۔ ایک ٹائٹل، 8 ٹیمیں، چیمپئنز ٹرافی کا سٹیج تیار۔ میگا ایونٹ سے پہلے میدانوں کا نیا روپ، آج قذافی اسٹیڈیم کا افتتاح۔ شائقین آئمہ بیگ، عارف لوہار اور علی ظفر کی دھواں دار پرفارمنس کے لیے بےتاب۔ فائر ورکس کا بھی تڑکا لگے گا۔ وزیر اعظم مہمان خصوصی، ٹورنامنٹ کا آفیشیل ترانہ آج ریلیز ہوگا، ٹیزر جاری۔ چیئرمین PCB محسن نقوی کا صبح سویرے قذافی اسٹیڈیم کا دورہ، افتتاحی تقریب کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ کہا آج پاکستان کے لیے فخر کا مقام ہے، تعمیر نو کا کام مکمل کرنے کا کریڈٹ پوری ٹیم کو جاتا ہے۔ شائقین کرکٹ اور کھلاڑی اسٹیڈیم میں فراہم کردہ جدید سہولیات سے محظوظ ہوں گے۔ سہ ملکی سیریز نیوزی لینڈ کے بعد جنوبی افریقہ کی ٹیم بھی لاہور پہنچ گئی۔ مہمان ٹیم کو سخت سیکیورٹی حصار میں نجی ہوٹل پہنچایا گیا۔ جنوبی افریقی ٹیم 10 فروری کو نیوزی لینڈ کے خلاف پہلا میچ کھیلے گی۔ اور فیفا نے پاکستان فٹ بال فیڈریشن کی رکنیت معطل کر دی۔ PFF قوانین کے مطابق آئین سازی میں ناکام رہی۔ فیفا کی مجوزہ ترامیم منظور کرنے تک معطلی ختم نہیں ہوگی۔